दोस्तों, अगर आपके घर में बिल्लियां नहीं हैं तो हमें यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने घर में बिल्लियां ले आएंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुतालिक हमारे और आपके प्यारे आका हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिल्लियों के बारे में एक हैरान करने वाली सच्चाई जानते थे। उसी सच्चाई को आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन क्या आपने कभी बिल्लियों के अजीबोगरीब तर्ज अमल के बारे में सोचा है कि बिल्लियों में बला की महारत होती है। ये बहुत अक्लमंद भी होती हैं और इनका एक ऐसा राज भी है जिसे सुनने के बाद आप हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बिल्ली के बारे में कई गहरे राज जानेंगे और ये जानेंगे कि बिल्लियों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के फौरन बाद क्यों पैदा किया गया। तो अगर आप जानने के लिए तैयार हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। मेरे दोस्तों, एक स्टडी के मुताबिक बिल्लियों में एक ख़ास ताकत होती है जो किसी और जानवर में नहीं होती। ख़ास तौर पर बिल्लियों के बारे में वो बातें जो हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कही वो बातें इतनी दिलचस्प हैं कि साइंसदान उन बातों के बिना पर बिल्लियों में नई और हैरत अंगेज़ खुसूसियात को ढूंढ पाए हैं। दोस्तों, आज के दौर में सामने आने वाली ये बातें आज से 1400 साल पहले हमारे और आपके प्यारे आका हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बताई और जिन्हें आज साइंस सही साबित कर रही है। इस्लामी तालीमात के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दो जानवरों को अल्लाह पाक ने पैदा फरमाया, एक सांप और दूसरी बिल्ली। बिल्ली में अल्लाह पाक ने कुछ हैरान करने वाली खुसूसियात रखी हैं जिनकी वजह से एक इंसान इससे बहुत सारे फ़ायदे हासिल कर सकता है। साइंसी एतबार से घर में बिल्ली पालने का एक बड़ा फ़ायदा है। ये फ़ायदा ये है कि बिल्लियों को इंसानी लम्स बेहद पसंद होता है और इंसानों को भी बिल्लियों पर हाथ फेरना बहुत पसंद होता है। जानकारों के मुताबिक बिल्ली के लम्स में अल्लाह पाक ने डिप्रेशन का इलाज रखा है। इसके बालों में ख़ास किस्म के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो इंसानी जिस्म में डिप्रेशन को कम करने में मदद देते हैं। बिल्लियों के बारे में सबसे हैरत अंगेज़ बात का जिक्र हम आगे करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों के बारे में क्या फरमाया है। मेरे दोस्तों, कई तारीख़ी किताबों में एक बिल्ली का जिक्र आता है जिसका नाम मुइज़्ज़ा था। कई मुसलमान स्कॉलर्स के मुताबिक मुइज़्ज़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पसंदीदा बिल्ली थी। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ सफ़र पर जा रहे थे कि अचानक उनके सामने एक बिल्ली आ गई जो कि हामिला थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने पूरे लश्कर का रुख दूसरे रास्ते पर मोड़ लिया ताकि उस बिल्ली को तकलीफ़ ना पहुँचे। एक हदीस के मुताबिक हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों पर जुल्म तशद्दुद करने और उन्हें कत्ल करने से मना किया है। दोस्तों, एक दिन हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हो कहीं पर जा रहे थे कि आप रदियल्लाहु ताला अन्हो ने देखा कि गर्मी की शिद्दत से एक बिल्ली दीवार के साथ चिमटी हुई है, तो उन्होंने उसे उठाकर गर्मी से बचाने के लिए अपनी आस्तीन में छुपा लिया। उन्होंने प्यारे आका हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बताया कि उन्होंने ऐसा किया, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक औरत को इसलिए जहन्नुम से बचा लिया गया क्योंकि उसने एक प्यासी बिल्ली को पानी पिलाया था। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक इंसान को बिल्ली की वजह से अजाब हुआ क्योंकि उसने बिल्ली को कैद करके रखा यहाँ तक कि वो मर गई। फिर उस बिल्ली की वजह से वो इंसान जहन्नुम में गया। जब उसने उस बिल्ली को कैद में रखा तो ना उसे खाना दिया, ना पानी, और ना ही उसे आज़ाद किया ताकि वो खुद कीड़े मकोड़े वगैरह खाकर गुजारा कर लेती। यानी उसने बिल्ली को तड़पा तड़पा कर मारा था, इसलिए वो इंसान जहन्नुम में गया। मेरे दोस्तों, एक हदीस मुबारका है कि एक औरत ने हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा को खाना भेजा तो वो नमाज पढ़ रही थी। उस औरत ने खाना वहीं रख दिया तो एक बिल्ली आई और आकर उसमें से खा गई। हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने नमाज के बाद उसी जगह से वो खाना खाया जहाँ से बिल्ली ने खाया था और फरमाया, बिला शुबा रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बिल्ली पलीत और नजिस नहीं, बल्कि ये तो तुम पर आने जाने वालियाँ हैं
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے ہوئے دیکھا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بلی کا منہ تمام حیوان سے صاف ستھرا ہوتا ہے۔ دوستو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلیاں ہمیشہ خود کو صاف ستھرا رکھتی ہیں۔ یہ زیادہ تر خود کو صاف پانی سے گیلا کرتی ہیں اور یہی وجہ ہے کہ ان میں بیماریاں بہت کم ہوتی ہیں۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بیان ہوئی ہے، لیکن صرف اسلام ہی میں نہیں بلکہ پرانے دور کے مصر میں بھی بلیوں کو بہت اہمیت حاصل تھی۔ یہاں تک کہ اس دور میں کسی بلی کو تکلیف دینا یا قتل کرنا ایک انسان کے قتل سے بڑی سزا سمجھی جاتی تھی، کیونکہ قدیم مصریوں کا یہ ماننا تھا کہ بلی ایک انسان سے زیادہ رتبے والی مخلوق ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اس دور میں کوئی بلی مر جاتی تو اسے بھی فرعونوں کی طرح حنون کیا جاتا، یعنی اس کی ممی بنا دی جاتی تھی۔ دوستو، اسلام میں تمام جانداروں پر اچھا سلوک دینے پر زور دیا گیا ہے، لیکن بلی کی اہمیت اس وجہ سے زیادہ ہے کہ بلی میں اللہ نے ایک خاص طاقت پوشیدہ رکھی ہے۔ دوستو، ایک روایت میں ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو پورے بدن میں شدید تکلیف ہوئی اور وہ صحیح طور پر کھڑے بھی نہیں ہو پاتے۔ وہ تکلیف اتنی تھی کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز پڑھنے میں بھی دشواری تھی، یہاں تک کہ ایک دن آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بلی کے بچے کی جان بچائی جب کچھ وحشی درندے اسے مارنے کی کوشش میں تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ وہ بلی کا بچہ ان کے پاس تھا اور کچھ دنوں میں ان کے جسم کا پورا درد غائب ہو گیا، اور پھر ایک دن اس بلی کی ماں اس کو ڈھونڈتی ہوئی آئی اور اسے اپنے ساتھ لے گئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس دن کے بعد ان کو درد نہیں ہوا۔ آپ نے یہ واقعہ فرماتے ہوئے کہا کہ اس رات حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے خواب میں آئے اور فرمانے لگے کہ اے ابو بکر، تمہاری تکلیف کو دور کرنے کے لیے اللہ نے آپ کے پاس ایک بلی کو بھیجا، جس کی وجہ سے آپ کے جسم کا درد ٹھیک ہو گیا۔ دوستو، جن لوگوں نے گھروں میں بلیاں پال رکھی ہوتی ہیں ان کو یہ معلوم ہوگا کہ بلیاں کبھی کبھی نیند میں ایک عجیب آواز نکالتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس آواز کی فریکوینسی 20 سے 140 ہرٹز تک ہوتی ہے، اور بلیوں کی آوازوں کی یہ فریکوینسی ایک انسانی صحت کے لیے نہایت ہی مفید ثابت ہوتی ہے۔ آج کی ٹیکنالوجی کے پیچھے بھاگنے والے لوگوں کو بلی کے جسم میں موجود انرجی اور طاقت کا علم نہیں ہے، لیکن پرانے زمانے کے لوگ بلیوں کی ان خصوصیات سے واقف تھے، اور یہی وجہ تھی کہ وہ لوگ بلیوں کو خود سے دور نہیں رکھتے تھے۔ فرانس میں کی گئی ایک ریسرچ کے مطابق یہ معلوم ہوا کہ ایک بلی کی آوازیں انسان کے جسم میں تھکاوٹ اور سستی کو دور کرتی ہیں، اور یہ بھی کہا گیا کہ بلی کے قریب رہنے سے جسم کے زخموں میں انفیکشن کا خطرہ کم ہوتا ہے اور وہ زخم بھی جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور بلیوں کی ان حیرت انگیز آوازوں کی فریکوینسی سے ہارٹ اٹیک کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ دوستو، بلی ایک پالتو جانور ہے، جیسا کہ پہلے حدیث مبارکہ میں بیان کر چکے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا کہ یہ پلید نہیں بلکہ یہ تو گھر میں چکر لگانے والوں میں سے ہیں۔ دوستو، اگر آپ نے بلی گھر میں پالی ہے اور کبھی کبھی وہ آپ کے کاموں کو بگاڑ دیتی ہے تو اسے بالکل بھی مارنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بلیوں کے ساتھ ہمیشہ نرمی کا برتاؤ کیا اور کبھی بھی ان پر سختی نہیں کی۔ اس لیے اگر کوئی بلی خونخوار ہو یا جنگلی ہو تو اسے بالکل بھی مارنا نہیں چاہیے، بلکہ ایسا کر سکتے ہیں کہ اس بلی کو کسی دوسری جگہ پر لے جا کر چھوڑ دیں جس سے وہ اپنا نیا آسرا تلاش کر لے۔ بلی کو قتل کرنے اور انہیں مارنے کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتے ہیں دوستوں کہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ دوستوں، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔